पूरी फैमिली खुश थी, उसके भाई, उसकी बहनें सब खुश थे, क्या बड़े क्या छोटे, पूरा खानदान ही खुश था। आशा की तो खुशी की इंतहा ही नहीं थी, वो जितनी वो खुश थी। ऐसा लगता था कि दुनिया जहाँ की सारी खुशियां आशा को मिल गई। उस बगैरत का किसी को भी नहीं पता था मैं आयशा की बचपन की दोस्त हूँ। हमारी आंखों के सामने इकराम कुर्सियां लगा रहा है, काम कर रहा है, सबको खाने दे रहा है, पानी पिला रहा है, सबके साथ वो घुल मिल के बात कर रहा है। मुझे पता होता ना कि आज ये मेरी दोस्त को मारने वाला है, ये घटिया इंसान इस तरह का कोई कारनामा सर अंजाम देने वाला है, तो इसको मैं अपने आप से खुद मार देती। आयशा ने किया क्या इसका? बेकसूर थी, पाक दामन थी, उसके मुझे नहीं समझ आ रही इस घटिया इंसान ने ऐसा किया क्यों, किस लिए किया है? तो इसलिए रो रही है, मेरे गले लग रही है, वो मेरी उससे आखिरी मुलाकात है। उसकी रूह हमसे भी मैं रुक जाती, अगर मैं वहां होती तो मैं ये होने ना देती। मेरी दोस्त को मारना लग गया। कौन आ सकता है किसके साथ उसकी दुश्मनी है? कौन ऐसा मार सकता है? उसको तो पता ही नहीं था कि इस बगैरत ने मारा है। ताकि मेरी दोस्त के बारे में इस तरह की घटिया बातें ना करे, वैसे नहीं थी, मैं जानती वैसे नहीं थी, क्यों कर रही इस तरह की बातें? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान उस्मान और आप देख रहे हैं मेरा पंजाब। नाज़रीन, बात करेंगे आयशा कत्ल केस के हवाले से। आयशा कत्ल केस के बाद बहुत सारे लोगों ने इंटरव्यूज दिए और अपना बयान रिकॉर्ड करवाया, लेकिन अब आयशा की दोस्त कौसर जो है इस वक्त आपके सामने मौजूद है। कौसर वो है जो कि तेल मेहंदी वाले दिन रात के वक्त आयशा के साथ रही। आयशा से क्या बात हुई, तमाम तर बातें, तमाम तरह का जो कि छुपे हुए हैं, जो कि आयशा ने सिर्फ अपनी दोस्त को बताए थे, वो इनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा बहन, मुझे बताइएगा कि आयशा के साथ आपकी दोस्ती थी, तेल मेहंदी वाले दिन क्या क्या बातें हुई, किस तरह से तमाम मामला चल रहे थे? तेल मेहंदी को मैं शाम को 5 बजे पहुंच गई थी और हम इतने खुश थे। आयशा बहुत ज्यादा उस दिन खुश थी और पूरी फैमिली खुश थी, उसके भाई, उसकी बहनें सब खुश थे, क्या बड़े क्या छोटे, पूरा खानदान ही खुश था। और इसमें से सबसे ज्यादा आयशा खुश नजर आ रही थी। और हमने इतने माये टप्पे लुडिया की, उस दिन मंजर ही कोई और था। ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई बहुत बड़ा जश्न है और सबके चेहरे पे खुशी थी, सबके चेहरे खुशी से न दमक रहे थे, बहुत खुश थे उस दिन। उस दिन आयशा कितनी खुश नजर आ रही थी आपको? आशा की तो खुशी की इंतहा ही नहीं थी, वो जितनी वो खुश थी। ऐसा लगता था कि दुनिया जहाँ की सारी खुशियां आशा को मिल गई हैं। उसके चेहरे से लग रहा था वो बहुत खुश है और हम उसको देख के खुश हो रहे थे। मेरी तो वो सहेली थी ना, तो मैं तो उसको देख के बहुत ज्यादा खुश थी कि मेरी दोस्त खुश है आज। अच्छा बताएं कि जब आप उस टाइम तेल मेहंदी वाले दिन वहां पे मौजूद थी, वहां पे इकराम भी था, क्या आपको देख के महसूस हुआ कि इकराम जो है उसका कुछ इस तरह से माइंड है कि आज रात को मैंने आयशा को मार देना है, इस तरह से कुछ आपको आइडिया हुआ कुछ? देखिए मेरी बात सुने, उस बगैरत का किसी को भी नहीं पता था मैं आयशा की बचपन की दोस्त हूँ। हमारी आंखों के सामने इकराम कुर्सियां लगा रहा है, काम कर रहा है, सबको खाने दे रहा है, पानी पिला रहा है, सबके साथ वो घुल मिल के बात कर रहा है। किसी को भी नहीं पता था कि वो इस तरह की हरकत करेगा या इस तरह की खबासत उसके जहन में पनप रही है, किसी को नहीं पता था। अगर मुझे पता होता ना कि आज ये मेरी दोस्त को मारने वाला है, ये घटिया इंसान इस तरह का कोई कारनामा सर अंजाम देने वाला है, तो इसको मैं अपने हाथों से खुद मार देती। मुझे नहीं पता था, किसी को भी नहीं, कानो कान यकीन करे मेरे भाई, किसी को भी नहीं पता था। कोई बंदा ये कह ही नहीं सकता। जब पता चला है, पहले बात ये कि हमें यकीन ही नहीं था आ रहा कि ये बंदा जो अपनी बहन कहता है, उसको अपनी बेटी कहता है, वो कैसे मार सकता है, लेकिन उसने मारा। हमें समझ नहीं आ रही किसने कत्ल किया, तो किया क्यों? आयशा ने क्या बिगाड़ा इसका? आयशा ने किया क्या इसका? बेकसूर थी, पाक दामन थी, उसके मुझे नहीं समझ आ रही इस घटिया इंसान ने ऐसा किया क्यों, किस लिए किया है? अच्छा बहन बताइएगा, जब उस रात आप वहां से चले गई थी अपने घर, या आप वहां पे मौजूद थी तमाम रात? मेरे भाई मैं 5 बजे की आई हुई थी, रात 2 बज गए, पता ही नहीं चला टाइम, इतना उसे तेजी से गुजरा टाइम, पता ही नहीं चला कि 2 बज गए। मेरे घर वाले मुझे, मेरे पापा लेने आ गए और मैं जब जाने लगी तो आशा को जब मैं मिली, मैंने कहा मैं जा रही हूँ, तो कहती है कि तुम ना जाओ कौसर, तू रुक जा, तू आज रात यहीं रह, मैं फिर अपने पिया के घर चली जाऊंगी, फलक के घर चली जाऊंगी, फिर पता नहीं मैं कब कब आऊँ, हमारी मुलाकात हो ना हो, तो आज तू रुक जा। यकीन करो मेरे भाई कि मैं, मेरा एक दिल चाह मैं वहां रुक जाऊं, लेकिन मेरे अब्बू लेने आए हुए थे और मैं अपने अब्बू के साथ, मैंने कहा मैंने जाना है, सुबह में जल्दी आ जाऊंगी, सबसे पहले चल मेरी बहन मुझे जाने दे, सुबह में पहले आ जाऊंगी।
تو اس دن ایک چیز ایسی ہوئی جو میں ابھی سوچتی ہوں نا میرا دماغ گھوم جاتا ہے, میرا سر چکرا جاتا ہے کہ ہاں یہ بات تھی. اس وقت یہ ہوا کہ جب میں اس کو ملنے لگی نا, میں نے کہا میں نے جانا ہے, تو میرے گلے لگی تو وہ رونے لگ گئی. لیکن تو میری بات رو کیوں رہی ہے, تیرے لیے تو آج خوشی کا دن ہے اور تو اتنی خوش ہے, تو اپنے محبت کے گھر جا رہی ہے, اپنے فلک کے گھر جا رہی ہے, تو رو کے اس دن وہ عجیب طریقے سے رونے لگی نا. کہتی ہے میرا دل بہت اداس ہو رہا ہے, میرا دل بیٹھا جا رہا ہے اور مجھے پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, میں اداس ہوں. میں نے کہا تو اداس کیوں ہے, بتا مجھے, میری بہن بتا. تو کہتی ہے میں اداس اس لیے ہوں کہ میں تم لوگوں سے دور ہو جاؤں گی. پھر کہتی ہے کہ میں کسی وقت میرا دل خوش ہو جاتا ہے, میں فلک کے پاس چلی جاؤں گی, کسی وقت مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں تم لوگوں سے دور ہو جاؤں گی. تو یہ کہہ کے نا میرے گلے لگی تو رونے لگ گئی. اب مجھے پتا تو نہیں تھا کہ وہ اس لیے رو رہی ہے, میرے گلے لگ رہی ہے, وہ میری اس سے آخری ملاقات ہے. اس کی روح ہم سے بچھڑ رہی تھی, وہ ہم سے جدا ہو رہی تھی. میں نہیں پتا تھا کہ وہ ہم سے دور ہو رہی ہے. شاید وہ اس وجہ سے کہہ رہی تھی کہ تم نہ جاؤ. مجھے نہیں پتا تھا, مجھے پتا ہوتا میری دوست کے ساتھ یہ میری آخری ملاقات ہے, میں وہاں رک جاتی. اگر میں وہاں ہوتی تو میں یہ ہونے نہ دیتی. میری دوست کو مار ڈالا گیا, اتنی بے دردی سے اس کا قتل کر دیا. اس ظالم کو ترس نہیں آیا, اس بغیرت کو سوچنا چاہیے تھا اس کا کیا قصور ہے. اس کے اتنے ارمان تھے, شادی سے پہلے اس نے نا وہ اپنا لہنگا اٹھائے, وہ جیولری اپنے گلے سے لگائے, جھک کے پہنے, دن دل کا کہتی میں اچھی لگ رہی ہوں نا, میں دلہن بن کے کیسی لگوں گی. وہ فلک والا دوپٹہ, فلک کی دلہن جس میں لکھا ہوتا بار بار پہن کے دکھاتی تھی, کہتی دیکھو میرا دوپٹہ کیسے لگ رہا ہے, میں اچھی لگ رہی ہوں نا, میں دلہن بن کے اس میں اور زیادہ اچھی لگوں گی. ہمیں کیا پتا تھا کہ وہ وقت آنا ہی نہیں ہے, اس نے وہ سوٹ پہننا ہی نہیں ہے, اس نے اس جوڑے کی جگہ پہ کفن پہننا, ہمیں کیا پتا تھا. خدا غرق کرے اس ظالم انسان کو, اس بغیرت انسان کو جس نے یہ کیا ہے. اس نے کیوں کیا ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. میرا بس صرف میں اس کے گربان سے پکڑ کے اس کو تھپڑ ماروں, بتا تو نے ایسا کیوں کیا میری سہیلی کے ساتھ, تیرا کیا بگاڑا تھا اس نے, کیوں کیا اس نے. اچھا بہن بتائیے گا کہ جب صبح جنازے کا اعلان ہوا, پتہ چل گیا سب کو کہ عائشہ جو ہے اس کو مار دیا گیا ہے, تب آپ اس ٹائم وہاں پہ جنازے کے ٹائم پہ بھی موجود تھی, وہاں پہ فلک شیر بھی آیا, تو کیا دیکھا آپ نے وہاں پہ؟ جیسے خبر ملی نا, پورے علاقے میں جنگل کی آگ کی طرح خبر پھیلی. مجھے جب پتا چلا کہ عائشہ کے ساتھ ایسا ہو گیا ہے, تو یقین مانو میں یقین ہی نہیں تھا آ رہا کہ اس کے ساتھ ایسا ہو گیا ہے. وہ کیسے مر سکتے, رات اس کو ملے, وہ دلہن ہے, اس کو مہندی لگائی ہے, اس مہندی والے ہاتھوں کے ساتھ اس کی تھوڑی دیر کے بعد رستی. یہ کیسے ہو سکتا ہے, اس کو کون قتل کر سکتا ہے اتنا رش میں, کون آ سکتا ہے, کس کے ساتھ اس کی دشمنی ہے, کون ایسا مار سکتا ہے. اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس بغیرت نے مارا ہے, کسی کو نہیں تھا پتا. اور شادی والی رات, مہندی والی رات, ہمارے ساتھ وہ ہمیں پانی دے رہا ہے, کرسیاں لگا رہا ہے, سب سے کھانے کا پوچھ رہا ہے, سب کو آؤ بھگت یہی کر رہا ہے. اس کے بھائی سے بھی زیادہ یہ خوش ہے. ہم ٹپے کر کر کے, مائیے کر کر کے, ڈھولک بجا بجا تھک جاتے تو خدا کے ناچتا. تب آپ کو کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ اس نے پلان کیا ہوا ہے, سپرے لے کے آیا ہے, اس کے پاس گن بھی ہے, میرے کچھ بھائی, شک نہیں ہوا اس پہ؟ میرے بھائی ہمیں تو کوئی پتہ نہیں ہے, تو بات کی بات ہے, لیکن ہمیں شک کیا ہوتا, اگر اس بغیرت پہ شک ہوتا تو سب سے پہلے اس کے گربان سے میں پکڑتی. مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اس کی گندی نظر ہے میری دوست کے اوپر. مجھے پتا ہوتا تو سب سے پہلے اس کا بھانڈا ہی میں پھوڑتی, میں سب کو بتاتی. اور عائشہ جو ہے یہ فلک شیر سے کتنی محبت کرتی تھی, کیونکہ دوستیں ہوتی ہیں ایک دوسرے کو بتاتی ہیں کہ میری فلک شیر سے بات ہوتی ہے, یہ باتیں ہوئی, اتنی محبت ہے. تو کتنی محبت کرتی تھی عائشہ فلک شیر سے. میرے بھائی جو کہتے ہیں نا کہ آج کے دور میں کوئی کسی سے سچی محبت نہیں کرتا, عائشہ اس سے اتنی سچی محبت کرتی تھی کہ وہ ہر وقت اسی کا نام لیتی تھی, اسی کے خواب دیکھتی تھی, اسی کا ذکر کرتی تھی. میں نے جتنا بھی اس کے ساتھ وقت گزارا, جتنا بھی ہمارا وقت گزرا, تو وہ صرف اور صرف فلک کی بات کرتی تھی کہ میں فلک کی دلہن بنوں گی, میں اپنے گھر جاؤں گی. اس کے بڑے ارمان تھے, اس نے کبھی کسی اور کا ذکر تک نہیں کیا تھا. وہ خوش تھی, وہ اس کا نام لیتے ہی اس کے چہرے پہ رونق آ جاتی تھی, وہ ہنستی تھی, مسکراتی تھی. اس کا ہر پل, ہر لمحہ صرف اور صرف فلک کا تھا, وہ کسی اور کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی. اچھا یہ کہا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ ملزم اکرام جو ہے اس کے ساتھ 3 سال پرانے اس کے تعلقات تھے, وہ اس کو کہتا تھا کہ آج رات کو ہم کراچی بھاگ جائیں گے. تو ان میں صداقت ہے, ان چیزوں میں, ان باتوں میں؟
देखिए मैं एक दोस्त हूँ आयशा की, ठीक है ना, वो हर बात मुझसे शेयर करती थी, मुझे बताती थी, चाहे वो बात अच्छी है बुरी है, दुख सुख वो सारे मुझसे बांटती थी, मैं उसकी दोस्त थी। ये सब बकवास है, जिसने भी ये शोशा छोड़ा ये सब बकवास है। और ये सोशल मीडिया वाले क्या जानते हैं, ये इतनी बातें जो कर रहे हैं किसी की बहन बेटी के ऊपर, वो पाक दामन थी, उसका क्या किरदार था क्या नहीं ये हम जानते हैं ना, इनको क्या हक है कि ये किसी की बहन बेटी के ऊपर बात करें। और वो उस औरत के बारे में, उस लड़की के ऊपर जो कत्ल हुए, कत्ल नहीं शहीद हुई है, उसको बेदर्दी से मारा गया है, वो बेकसूर थी, वो पाक दामन थी, उसके ऊपर इस तरह की घटिया बातें करते बगैर किसी तहकीकात के, क्यों इनको किसने हक दिया है कि आप इस तरह की बात करो। मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, सबसे इल्तिजा है कि मेरी दोस्त के बारे में इस तरह की घटिया बातें ना करें, वैसे नहीं थी, नहीं थी, मैं जानती वैसे नहीं थी, क्यों कर रहे हैं इस तरह की बातें। जो बंदा किसी की बहन बेटी के ऊपर बात करता है ना, ये बात जहन में रखो कि कल को अपनी बहन बेटियां भी है, कल को तुम्हारी बहन बेटियों के ऊपर भी हो सकती है इस तरह की बात, तो लिहाजा खुदारा ऐसी बातें मत करो। अच्छा बहन, मुझे बताइएगा कि इतना उनके वालिदैन को दुख नहीं है? आयशा की वालदा का हमने इंटरव्यू किया, उनकी बहन का इंटरव्यू किया, वो भी इतना रोई नहीं, उनको इतना दुख नहीं था, आपको इतना दुख क्यों है? क्योंकि वो जो बातें मुझसे शेयर करती थी, मेरी बचपन की दोस्त थी, उसके जो जो मुझे उसकी वो बातें याद करके रोना आ रहा है। वो जो खुशियां मना रही थी, जो मेरे साथ शेयर कर थी, वो अपनी माँ के साथ, अपनी बहनों के साथ नहीं शेयर कर सकती थी। मेरे सामने वो जिस तरह खुश थी, वो कपड़ों का हाथ लगाए, लहंगे को, दुपट्टे को, चूड़ी को, मुझे एक एक लम्हा मेरी आंखों के सामने आ रहा है। और उसकी वो खुशी जो वो मुझसे बांट रही है, मुझे बता रही है, और वो आखिरी लम्हा जिस वक्त वो मुझसे मिली है, मेरे गले लग के रोई, मुझे वो पल नहीं भूल रहा। मुझे वो पल, मुझे इतना, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं अपनी दोस्त से जुदा क्यों हुई उस टाइम। मुझे पता होता मैं अपनी दोस्त को उस टाइम ना छोड़ के आती। मेरे बड़े अरमान थे, मैं अपनी, वो जितनी वो खुश थी ना, मैं उससे ज्यादा अरमान थे कि मैं कल उसको दुल्हन के जोड़े में देखूंगी, मेरी सहेली कैसी लगेगी। अच्छा, बहुत सारे इनके जो रिश्तेदार हैं, हमसाए हैं, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि आयशा की वालदा जो है वो इकराम को माफ कर देगी। क्या इकराम को माफ कर देना चाहिए? देखिए वैसे जो इसने जुल्म किया है, जो इसने इतना सफाकियत से कत्ल किया, इसको माफ नहीं करना चाहिए। अगर मेरे पास में हो तो मैं इसको खुद अपने हाथों मौत के घाट उतार दूं। लेकिन जो उनके रिश्तेदार हैं, जो इलाके वाले, वो ये कहते हैं कि इकराम की जो बीवी है वो भी आयशा की बहन है, इसका छोटा सा बच्चा भी है, उसकी आयशा की बड़ी बहन उसके इकराम के बड़े भाई के साथ भी आई हुई है। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये अभी ताजी ताजी आ गए, जैसी ये ठंडी होगी तो ये लोग माफ कर देंगे अपनी बेटियों का घर बचाने के लिए। लेकिन एक बात जहन में रखें, यहां से तो वो माफ हो जाएगा, यहां से वो माफी उसको मिल जाएगी, लेकिन एक अदालत ऊपर भी है, दुनिया में वो अदालत दिखाएगी इसका अंजाम कि इसने ये जुल्म किया, इसके साथ क्या होगा। आप देखिएगा दुनिया में आप सब देखोगे इसके साथ क्या होता है। अच्छा बहन, बताइएगा, ये वीडियो जो है वो फलक शेर भी हो सकता है देखें, तो फलक शेर को क्या मैसेज देंगी? क्योंकि फलक शेर जो है वो अपने कमरे में बंद है, आयशा की याद में तड़प रहा है, पल पल जो है उसका बड़ी मुश्किल से गुजर रहा है, और उसके स्टेटस जो है वो भी इस तरह से लग रहे हैं, बड़ा जुदाई में वो मुबतला है, और वो किस तरह से उसको सब्र आएगा? क्या कहेंगी आप फलक शेर भाई से? मेरे भाई बात यह है कि वो तो उसका होने वाला शोहर था, उसकी मोहब्बत थी उसके साथ, ये आलम है, उसका जहन अभी तक तस्लीम नहीं कर रहा। आप पूरे इलाके का आपने किया ना सर्वे, आपने पूरे इलाके से बात की है ना, कोई बंदा भी ये बात नहीं मान रहा कि आयशा इस दुनिया से चली गई है, किसी को यकीन नहीं आ रहा। हर बंदा रो रहा है, चाहे वो गैर है, हर बंदा रो रहा है, चाहे वो गैर है, चाहे अपना है, पराया है, छोटा है, बड़ा, बुजुर्ग, हर बंदा, हर आंख अश्कबार है कि उसके साथ नाइंसाफी हुई, उसके साथ जुल्म हुआ है। तो हम तो तीसरे लोग हैं ना, मतलब उसके रिश्तेदार नहीं है, मैं दोस्त हूँ, पूरा इलाका रो रहा है, तो वो तो उसका शोहर था होने वाला, उसकी मोहब्बत थी, वो भी उससे उतना प्यार करता था, वो क्यों नहीं रोएगा। अच्छा मुझे बताएं कि जब हम लोग वहाँ पे कब्रिस्तान गए जहाँ पे आयशा को बुर्द खाक किया गया, वहाँ से एक अजीब सी खुशबू आ रही थी जो कि बड़ी अच्छी खुशबू थी, और वहाँ पे लोग भी जमा थे जो कि दुआएं कर रहे थे, और फलक शेर को भी हमने वहाँ पे देखा। तो क्या कहेंगे कि आयशा के बारे में जो बातें की जा रही हैं कि वो पाक दामन नहीं थी, उसके उसके मामला थे इकराम के साथ? देखिए वो बकवास कर रहे हैं सब, आपने खुद जाके देखा, आपको पता है ना कि वहाँ पे खुशबू थी, लोग जमा थे, लोग जा रहे हैं वहाँ पे, दुआएं कर रहे हैं, दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, फातिहा पढ़ रहे हैं, उसके लिए दुआएं मांग रहे हैं, हर बंदा रो रहा है। और क्यों खुशबू थी? क्योंकि वो पाक दामन थी, मेरी दोस्त थी, मुझे पता है वो बेकसूर थी, और वो सच्ची मोहब्बत करती थी, सच्चे दिल से मोहब्बत करती थी अपने फलक से, और उसके अलावा उसने कभी किसी का सोचा भी नहीं था, और वो सोच भी नहीं सकती थी, मुझे पता है ना। ये सब बकवास है, मैं तमाम मीडिया वालों से
ہاتھ جوڑ کے التجا کر رہی ہوں، خدا کے لیے میری دوست کو بخش دو، اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے، بخش دو۔ اپنی بیٹیوں کو دیکھو آپ لوگ، اپنی بھی خود بہن بیٹیوں والے، خدا کے لیے اس کے اوپر مت الزام لگاؤ، مت کیچڑ چالو، وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ اچھا، آخر میں عائشہ کے انصاف کے لیے، کہ عائشہ کو انصاف ملے، کیا اپیل کرنا چاہیں گی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے؟ وہ بھی ایک خاتون ہے، عائشہ بھی ایک خاتون تھی، اور آپ بھی خاتون ہیں۔ مریم بی بی جو ہے وہ عائشہ کا غم بھی سمجھے گی، آپ کا غم بھی سمجھے گی، کیا کہنا چاہیں گی مریم بی بی سے؟ میں اگر اس کیس کی خود مدعی ہوتی نا، میں زندگی میں کبھی معاف نہ کرتی۔ میری تو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے التجا ہے کہ میری دوست کو انصاف دے، اس مجرم کو کڑی سے کڑی سزا دے۔ جیسے آنٹی جمیلہ کہہ رہی ہے نا کہ اس کو چوک پہ لٹکا کے پھانسی دے، اب بھی دے دیں، وہ معافی والے وقت سے پہلے دے دے، تاکہ دنیا میں ایک عبرت کا نشان بنے، دنیا کے لیے عبرت ہو کہ اس کے ساتھ ایسا ویسے کو ظلم کیا تھا۔ میری وزیر اعلیٰ پنجاب سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ میری دوست کو انصاف دے۔ میں اور کچھ نہیں کہنا چاہتی، بس اس کو انصاف دے اور اس کو کڑی سے کڑی سزا دے، میری دوست کو انصاف دے۔ ناظرین، آپ نے تمام تر باتیں سنی عائشہ کی دوست کوثر کی زبانی، کہ عائشہ جو ہے وہ کوثر سے کیا باتیں کیا کرتی تھی کہ میرا فلک جو ہے، میں فلک کے گھر جاؤں گی، دلہن بن کے جاؤں گی، میں کیسی لگ رہی ہوں۔ عائشہ اس وقت منو مٹی کے نیچے دفن ہو چکی ہے، اور عائشہ کے گھر والے جو ہیں وہ بھی افسردہ ہیں، اور فلک شیر جو ہے وہ بھی کمرے میں خود کو بند کیے ہوئے ہے۔ آخر عائشہ کو انصاف کس طرح سے ملے گا؟ عائشہ کے انصاف کے لیے آپ کیا کوشش کر سکتے ہیں؟ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اس ویڈیو کا نوٹس ہو اور عائشہ کو انصاف ملے۔ اس کی دوست جو کہ ابھی بھی غم میں مبتلا ہے، رو رہی ہے، جب سے انٹرویو سٹارٹ کیا تب سے روئی جا رہی ہے، اس کو بھی انصاف ملے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اور اکرام کو کیا سزا ملنی چاہیے یہ بھی آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، تاکہ اکرام کو سزا ملے، تاکہ آئندہ کوئی بہنوئی اپنی سالی کے ساتھ اس طرح کی واردات، اس طرح کی سفاکیت جو ہے وہ نہ کر سکے۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے میرا پنجاب، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔